अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं सरफराज बेग और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अपने इस चैनल में मैं बरसगीर पाक हिंद के फिल्मी सितारों के बारे में बात करता हूं, डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के बारे में बात करता हूं, म्यूजिशियंस और डांसर्स के बारे में बात करता हूं और ऐसे तमाम लोगों के बारे में बात करता हूं जिनका ताल्लुक किसी न किसी तरीके से बरसगीर पाक हिंद की फिल्मी दुनिया से है। ये सिलसिला मैंने 1913 से शुरू किया था और अब तक मैं 1948 तक पहुंचा हूं और ये सिलसिला इसी तरह आगे चलेगा। और अब इस सिलसिले में पाकिस्तानी अदाकार भी शामिल हो गए हैं क्योंकि 1947 के बाद बरसगीर पाक हिंद दो मुल्कों में तकसीम हो गया था, पाकिस्तान और इंडिया। और अब मैं कुछ पाकिस्तानी अदाकारों की बात करूंगा, कुछ हिंदुस्तानी अदाकारों के बारे में बात करूंगा, जो कि सिलसिला जारी है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे दरखास्त करूंगा कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। आज जिस फिल्मी शख्सियत के बारे में मैं आपसे बात करने जा रहा हूं उनका नाम है रागिनी। आपका असली नाम है शमशाद बेगम और फिल्मी दुनिया में आप शादो के नाम से भी जानी जाती हैं। आप 22 अक्टूबर 1924 को पैदा हुई और 27 फरवरी 2007 को फोत हुई। आपने हिंदी फिल्मों में भी काम किया, उर्दू फिल्मों में भी काम किया और पंजाबी फिल्मों में भी काम किया। आपने अपने कैरियर का आगाज हिंदुस्तानी फिल्मों से किया और आप अपने दौर की सबसे ज्यादा मुआवजा वसूल करने वाली अदाकारा थी। आपने फिल्म शाहजहां के लिए AR कारदार से 1 लाख रुपया वसूल किया, या ये आपको आपके काम की कीमत अदा की गई। आप पाकिस्तान के शहर गुजरांवाला में पैदा हुई और लाहौर में फोत हुई। आपकी उम्र 82 साल थी और आप इन दिनों गुलबर्ग के कब्रिस्तान में दफन हैं। आपका फिल्मी नाम रागिनी है, लेकिन आपको बादामी आंखों वाली भी कहा जाता था। आपका फिल्मी कैरियर 1940 से लेकर 1983 तक मोहित है 1940 से लेकर 1983 तक। आपने 2 शादियां की। आपकी पहली शादी मोहम्मद असलम से हुई जो कि कामयाब साबित ना हुई, और उसके बाद आपने दूसरी शादी एस गुल के साथ की जो 1947 में आपने की और वो अपनी आखिरी उम्र तक निभाई। एस गुल 1999 में फोत हो गए। आपके 2 बच्चे हैं, आबिद और सायरा। आपके वालिद साहब का नाम दीवान परमानंद था। आपके वालिद साहब सेठ दीवानंद परमानंद अपनी बेटी को लेके लाहौर आए और उन्होंने फ्लेमिंग रोड पे घर खरीदा। यही आपकी मुलाकात फिल्म मेकर रोशन लाल शोरे से हुई जो कि आपके हमसाए थे, और उन्होंने आपको कायल किया कि आप अपनी बेटी को फिल्मी दुनिया में मुतारफ करवाएं। और इस तरह फिल्मी अदाकारा रागिनी का फिल्मी कैरियर रूप कुमार शोरे के तवस्सुत से हुआ और उन्होंने अपनी पहली फिल्म दूल्हा भट्टी में आपको कास्ट किया। उस वक्त आप बहुत यंग थी और आपके ऑपोजिट MD कंवर ने कैरेक्टर प्ले किया। उसके बाद आपको रातों रात इस फिल्म से शोहरत मिली और आपने बेशुमार फिल्मों में काम किया जो कि पंजाबी में भी थी और उर्दू में भी थी, जिसमें सैती मुराद, निशानी, रावी पार, पूंजी और इस तरह की बेशुमार फिल्में। 1945 में आपने लाहौर छोड़ा और आप बॉम्बे आ गई और आपने AR कारदार के लिए फिल्मों में काम शुरू किया और कुछ फिल्में आपने SM यूसुफ के लिए की और आपकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कामयाब साबित हुई। और इन फिल्मों की कामयाबी के बाद आपको बड़े बड़े डायरेक्टर्स ने अप्रोच किया। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तकसीम के बाद आप पाकिस्तान आ गई और आपने पाकिस्तान में काम शुरू किया और यहाँ पे आपने फिल्म मुंदरी, अकेली, नजराना और इस तरह की बेशुमार फिल्में की। आपकी आखिरी फिल्म आबे हयात थी जो कि पश्तो फिल्म थी। 1958 में आपने कुछ विलन या जो विलनस कैरेक्टर्स होते हैं वो प्ले किए, जिसमें दिलाराम, अनारकली, नूर जहां वगैरह हैं।
آپ کی ذاتی زندگی کے بارے میں کچھ ایسا ہے جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں. آپ کی پہلی شادی محمد اسلم سے ہوئی 1940 میں. یہ آپ کے ابتدائی ایام تھے، آپ بہت ینگ تھیں، اور یہ والی شادی آپ کی زیادہ عرصہ نہ چل سکی. ان سے آپ کے 2 بچے ہوئے، سائرہ اور عابد. اس کے بعد جب آپ پاکستان آئے تو آپ کی شادی ایس گل سے ہوئی، جو کہ پروڈیوسر بھی تھے. وہ آپ کے فلم بے قرار میں آپ کے کو سٹار بھی تھے. ان سے آپ کے بیٹے عابد پیدا ہوئے، لیکن وہ کینسر کی وجہ سے جوانی میں ہی فوت ہو گئے. آپ کی بیٹی سائرہ کی جب شادی ہوئی تو وہ کراچی شفٹ ہو گئی، اور آپ کے بیٹے جو عابد ہیں وہ امریکہ میں فوت ہوئے. آپ جب بیمار رہنے لگے اور آپ کے جب ہسبینڈ فوت ہوئے تو آپ نے بالکل گمنامی کی زندگی گزارنی شروع کر دی. آپ کی بیٹی سائرہ نے آپ سے رابطہ کیا جب آپ کے بیٹے فوت ہوئے. آخری دنوں میں راگنی شمشاد بیگم اسپتال میں داخل ہوئی اور 27 فروری کو 82 سال کی عمر میں آپ اس دنیا سے رخصت ہوگی. یہ 2007 کی بات ہے. اب آتی ہے آپ کی فلمز کی طرف. جن فلم نے آپ نے کام کیا، سب سے پہلے وہ فلم بتاؤں گا جو آپ نے برصغیر پاک و ہند جب آزاد نہیں تھا، جب ایک ہی ملک تھا، اس وقت دوران کی. آپ کی پہلی فلم تھی دولہا بھٹی. یہ پنجابی میں فلم بنی، یہ 1940 میں ریلیز ہوئی. 1941 میں آپ نے 2 فلمیں کی. ہمت، میرا ماہی پنجابی فلم تھی. 1941 میں آپ نے فلم سیتی مراد میں بھی کام کیا. 1942 میں آپ نے 3 فلمیں کی: نشانی، پٹواری، راوی پار. 1943 میں آپ نے فلم پونجی میں کام کیا. 1944 میں آپ نے فلم داسی میں کام کیا. 1945 میں آپ نے 3 فلمیں کی: شیر فرہاد، دھمکی، کیسے کہوں. 1946 میں آپ نے 3 فلمیں کی: نیک پروین، بندیا، شاہ جہان. وہ فلم ہے جس کے لیے آپ کو 1 لاکھ معاوضہ ملا. اس دور میں یہ بہت بڑی رقم تھی، میرے خیال میں 1 کروڑ کے برابر ہوگی. 1947 میں آپ نے 2 فلمیں کی: من مانی، فرض. 1948 میں آپ نے پہلی پاکستانی فلم کی، کیونکہ آپ پاکستان بننے کے بعد ہندوستان پاکستان جب آزاد ہوا تو آپ پاکستان آ گئی. اپنی پہلی فلم جو کہ پاکستان کی پہلی فلم تھی، تیری یاد میں کام کیا 1948 میں. 1949 میں آپ نے فلم مندری میں کام کیا. 1950 میں آپ نے 2 فلمیں کی: بے قرار، کندن. 1951 میں آپ نے فلم اکیلے میں کام کیا یا اکیلی. 1953 میں آپ نے فلم غلام میں کام کیا. 1954 میں آپ نے فلم گمنام میں کام کیا. 1955 میں آپ نے 4 فلمیں کی: نوکر، شرارے، نذرانہ، التجا. 1957 میں آپ نے فلم بیداری میں کام کیا. 1958 میں آپ نے 3 فلمیں کی: بہار، انارکلی، ممتاز. 1960 میں آپ نے فلم زنجیر میں کام کیا. 1962 میں آپ نے فلم حسن و عشق میں کام کیا. 1963 میں آپ نے فلم عورت ایک کہانی میں کام کیا. 1964 میں آپ نے 3 فلمیں کی: گہرا داغ، حویلی، شیر دی بچی. یہ پنجابی فلم تھی. 1965 میں آپ نے 2 فلمیں کی: ساز اور آواز، نائلہ. 1966 میں آپ نے 4 فلمیں کی. ان کے نام کچھ ایسے ہیں: جلوہ، انسان، لاڈو، بانکی نار. 1968 میں آپ نے جن فلموں میں کام کیا ان کے نام کچھ ایسے ہیں: بالم، یار دوست، عصمت، سونے کی چڑیا، سائکا، چند چودویں دا، تاج محل. 1969 میں جو فلمیں آپ نے کی ان کے نام کچھ ایسے ہیں: دلدار، شیراں دی جوڑی، میری بھابھی، ناز، دلہا حیدری، تاڑی عزت دا سوال ہے. پنجابی فلمیں ہیں. 1970 میں آپ نے دو فلمیں کی: سیاں، چڑھدا سورج. 1971 میں آپ نے 3 فلمیں کی: اچا نا پیار دا،
دنیا نہ مانے. 1972 میں آپ نے 3 فلمیں کی: خالش، سبق، پتر ہٹاتے نہیں وگدے. 1972 میں ہی آپ نے فلم سلطان میں کام کیا. 1973 میں آپ نے 2 فلمیں کی: فرض، جھلی. 1974 میں آپ نے 2 فلمیں کی: عشق میرا نام، سیدھا رستہ. 1980 میں آپ نے فلم حسینہ مان جائے گی میں کام کیا. اور 1983 میں آپ نے فلم آب حیات میں کام کیا. یہ آپ کی آخری فلم تھی اور یہ پشتو فلم تھی. یہ تھا ایک مختصر سا تعارف ماضی کے ایک پرانی اداکارہ راگنی کے بارے میں، جن کا اصلی نام شمشاد بیگم تھا. ویڈیو کا اختتام کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک دفعہ پھر کہوں گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے.